अस्सलाम वालेकुम। अगर मैं आपको बताऊं कि एक प्लम्बर ने विजन बनाया, उस पर दिन रात मेहनत की, यहां तक कि उसको एक दिन में $100 मिलियन मिले, आप कहोगे शेख साहब झूठ। अगर मैं आपको बताऊं कि सड़कों पे घूमने फिरने वाले ने दिन रात मेहनत की, विजन के पीछे लगा रहा, उस वक्त उठा जब लोग सोए रहते थे, तो आज वो महंगी तरीन गाड़ियों में घूमने फिरने के साथ दुनिया में मशहूर है, आप कहोगे शेख साहब झूठ। पहले जो मैंने मिसाल दी है ना प्लम्बर की, उसका नाम है कॉनर मैकग्रेगर, जो कि यूएफसी का चैंपियन है। मुसलमान है, एक ऐसा मुसलमान जिसको किसी ने आज तक शिकस्त नहीं दी, जो अपनी हर जीत पे निस्बत अल्लाह की तरफ देता है, शहादत की उंगली उठाकर कुफार के सामने कहता है कि मेरी कामयाबी के पीछे सिर्फ और सिर्फ अल्लाह की जात। मैं बात कर रहा हूं खबीब की। आज तक उसको कोई शिकस्त नहीं दे चुका, उसने हमेशा सबको शिकस्त दी। उसमें इतनी डिटर्मिनेशन थी, इतना हौसला था कि उसने अपने साथ अपने जवान को खड़ा किया, जिसका नाम है मुस्लिम। आज वो भी दुनिया में राज कर रहा है, पैसा कमा रहा है, विजन के पीछे लगे रहे, डटे रहे, कामयाबी को छूने के लिए दिन रात स्ट्रगल किया। सड़कों पे घूमने वाले की मिसाल माइक टाइसन, सड़कों पे घूमने वालों की मिसाल रोनाल्डो। एक ऐसी खातून जिसने 400 किताबें लिखी, 400 किताबों में नाकाम और रिजेक्ट होने के बावजूद हिम्मत नहीं आ रही, एक किताब लिखी हैरी पॉटर, अरबों रुपए कमाए। 60 साल की उम्र में इंसान मरने का सोचता है। इस फौजी ने अज़म किया कि मैंने कारोबार करना है, 60 साल की उम्र के बाद कामयाबी दी। अगर कुफार को अल्लाह ताला कामयाबी दे सकता है, अगर वो अपने कारोबार और अपने विजन में कांस्टेंट है, परसिस्टेंट है, विजनरी है, तो हमारे पास तो दुनिया की सबसे बड़ी सुपर पावर है अल्लाह ताला की जात। हमारे पास कुरान पाक है हिदायत के तौर पे। आप लोग हिम्मत हार गए हो। आज जब मैं लफ्ज़ की मिसाल लूं, मैंने इन तमाम लोगों को देखकर मोटिवेट में हुआ। मेरी असल मोटिवेशन हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके सहाबा रिदवानुल्लाहि अलैहिम अजमाइन है। लेकिन हम जब फेसबुक पे आते हैं, स्क्रॉलिंग करते हैं, तो मैं फेसबुक पे स्क्रॉलिंग सीखने के लिए करता हूं। जिंदगी का मोड मेरा तब्दील हुआ कोविड में। आज मैं वीडियोस बताऊंगा। आज मैं अपने तमाम YouTube व्यूअर्स को माजरत करना चाहता हूं। आपकी वजह से अल्लाह ने मुझे सिल्वर बटन दिया है, और इस सिल्वर बटन को आपने इसलिए मुझे इस नौबत तक पहुंचाया क्योंकि मैं इंफॉर्मेशन शेयर करता था, मेरी वीडियोस इंफॉर्मेटिव थी। मैं लवबर्ड्स के पेरेंट्स के मुतालिक बातें किया करता था, मैं कीपिंग के मुतालिक बातें किया करता था। आज अगर लवबर्ड इस मुकाम पे पहुंचा है तो इसमें दर्जनों वजूहात हैं। उन वजूहात में से एक वजह मेरे जैसे सीनियर्स का डिमांड क्रिएट ना करना है। एक बात याद रखना हमेशा कि हमेशगी, ये जो अबद की सिफत है, ये सिर्फ अल्लाह के साथ की है। कोई काम या कोई इंसान इस दुनिया हमेशा अपनी ताकत और अपने उरूज में नहीं रहेगा। लफ्ज़ में जो हमने पीक देखा है, क्या वो दोबारा आ सकता है? बिल्कुल आ सकता है। अल्लाह ताला जो चाहे कर सकते हैं। कोई चीज अल्लाह के लिए मुश्किल नहीं है। जिस इंसान को नुतफे से बनाया, आसमान को बगैर सुतून के खड़ा किया, दुनिया को कुन कहकर वजूद में लाया, अल्लाह ताला के लिए कोई काम मुश्किल नहीं है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं हदीस कुदसी में, मैं अपने बंदे के साथ वो मामलात करता हूं जिस तरह का वो गुमान मेरे साथ रखता है। अगर वो पॉजिटिव सोचेगा तो उसके साथ पॉजिटिव होगा, जो नेगेटिव सोचेगा उसके साथ नेगेटिव होगा। एक बंदा रोजाना उठकर कहता है यार ये काम एक बोझ है, ये एक मुसीबत है, मुझसे तो बेड बिकना नहीं है, मैं तो ये कुछ कर नहीं सकता, उसकी जिंदगी में वही कुछ होगा। फिर आपको इर्द गिर्द बंदे भी ऐसे मिलेंगे जो आपको रोजाना डिमोटिवेट ही करेंगे। वो कहेंगे काम छोड़ो यार, इस काम में फायदा नहीं है। और इन लोगों को काम में आए हुए चंद महीने नहीं होते। आज से मैं अपनी तमाम वीडियोस के अंदर आपको गाइड करने की कोशिश करूंगा कि अगर नवीद शेख 15 साल डटा रहा तो वो कैसे डटा रहा, अपने आप को मेंटली फिट कैसे रखा, अपने आप को स्पिरिचुअली कैसे फिट रखा, अपने आप को रोजाना मोटिवेटेड कैसे रखता हूं, ये मैं आप लोगों से शेयर करूंगा। कामयाब इंसान वो है जो अपनी गलती तस्लीम कर ले। हाँ, हमसे गलतियां हुई हैं। हमसे गलती ये हुई कि 99% दुनिया जो इस लवबर्ड इंडस्ट्री में, एग्रीकल्चर में आए हैं, वो हमारी वीडियोस देखकर आए हैं। आपको आज तक कोई ऐसा बंदा मिला है जिसने कहा हो मैं एक फलां शो पे गया था, शो देखकर मेरा भी दिल किया कि मैं भी लवबर्ड्स लगाऊं, या मैं किसी के घर गया था, मैंने वहां पे ट्रॉफीज देखी, ट्रॉफीज देखकर मेरा दिल किया मैं भी लवबर्ड्स में आऊं। पूरी दुनिया इस बात को तस्लीम करती है कि हम वीडियोस देखकर इस काम में आए। अगर हम पिछले 2 सालों में देखें, आजकल वीडियोस किस मौजू पे बन रही हैं? लवबर्ड को कुछ नहीं हुआ, लवबर्ड उठेगा, लवबर्ड बिकेगा, नेगेटिविटी वाले नेगेटिविटी छोड़ दो यार। बंदा कहता है यार लगता है कि डूब रही है, इनसे तो हटे। डिमांड ही क्रिएट नहीं हुई। गलती तस्लीम करने वाला बेहतरीन बहादुर इंसान है, अल्लाह ताला उन गलतियों को रेक्टिफाई करे।
ہم نے 2 سالوں میں برڈز کے اوپر بات کرنے کے بجائے اپنا لائف سٹائل دکھایا، اپنے گھر دکھائے، اپنی گاڑیاں دکھائیں، اپنی خوراک دکھائے، کھانے دکھائے۔ 1,24,000 سبسکرائبرز میرے کھانے دیکھ کر نوید شیخ کو نوید شیخ نہیں بنایا، میری گاڑیاں، میرے گھر، میرے بنگلے، میری مال دولت، میری طاقت دیکھ کر نوید شیخ کو سپورٹ نہیں کیا، میری انفارمیٹیو ویڈیوز کی وجہ سے۔ تو آج میں عزم کرتا ہوں اور وعدہ کرتا ہوں اپنے تمام سبسکرائبر سے، جس لیے آپ نے مجھ سے محبت کی، پسند کیا، پیار دیا، میں اس ٹریک پہ دوبارہ چلنے لگا ہوں اور میں وہی کام کرنے لگا ہوں جس میں سب کے لیے بہتری تھی۔ جو لوگ کہتے ہیں چونا پرو میکس آ گیا، او لٹیرا آ گیا دوبارہ میدان میں، او یہ لوٹنے لگے ہیں، انہوں نے بڑا یہ کیا وہ کیا، آپ سے ریکویسٹ کروں گا، اگر آپ سمجھتے ہیں کہ میں نے کسی موقع پہ کوئی غلطی کی ہے یا آج بھی اگر ہم سے کوئی غلطی ہو رہی ہے، آپ آئیں، مجھ سے رابطہ کریں، مجھ سے ملیں، میری غلطی کو درست کریں، میری اصلاح کریں۔ میں اپنے آپ کو بہتر کرنا چاہتا ہوں، میں اس ہابی کی بہتری چاہتا ہوں، میں چاہتا ہوں کہ سب کا برڈ بکے، صرف نوید شیخ کا نہیں۔ اس بات کو دنیا تسلیم کرتی ہے کہ نوید شیخ اگر کوئی ویڈیو بنائے تو اس کا ایک رسپانس آتا ہے۔ رمضان المبارک کے مہینے میں تہیہ میں نے شروع کیا، پھر اس وقت میں نے سوچا کہ لوگوں نے روزے رکھنے ہیں، آگے چھوٹی عید آنی ہے، پھر اس کے بعد ذوالحجہ کے مہینے میں حج کے دن آنا ہے، مارکیٹنگ کا فائدہ نہیں ہے۔ 2-2.5 مہینوں کے اندر بریڈنگ سیزن شروع ہے، اپنے کام پہ میں جاری ہوں۔ یوٹیوب پہ میں نے کامنٹس نہیں پڑھے، میں جواب نہیں دیتا تھا، بہت غلطیاں ہوئی ہیں مجھ سے۔ آج میں وعدہ کرتا ہوں کہ آئیں مل کر اس لو برڈ کو دوبارہ پرواز دیں۔ کوئی کام اس دنیا میں مشکل نہیں ہے۔ جن لوگوں نے لو برڈ کو اٹیک کیا، لو برڈ کو اٹیک کرنے سے آپ کی تمام انڈسٹری ہل گئی ہے۔ آج کوئی برڈ نہیں بک رہا، کوئی برڈ، آج کوئی دانا نہیں بک رہا، آج کوئی دوائی نہیں بک رہی، آج اس حساب سے ڈی این ایز نہیں ہو رہے جو ہونا چاہیے تھے، صرف ایک لو برڈ کو ہلا کر۔ آج پورے ایگریکلچر کو اندازہ ہو چکا ہے کہ لو برڈ کو گرانا، لو برڈ کو ہلانا، لو برڈ کو یوں کرنا ایک ہماری بہت بڑی غلطی تھی۔ آئیں اپنی غلطی کو تسلیم کریں۔ اگر آپ اس ایگریکلچر کے لیے کچھ کر سکتے ہیں تو ضرور بھی ضرور آئیں، مل کر کریں۔ اگر نہیں کر سکتے تو لہٰذا اپنے زبان کو لگام دیں، کیونکہ قیامت کے دن اللہ تعالیٰ پوچھے گا کہ آپ نے میری دنیا، میری زمین پہ رہ کر میرے بندوں کے لیے کیا آسانی کی تھی یا مشکلات پیدا کی۔ تو آئیں مل کر عزم کریں کہ ہم کچھ کریں۔ بہت سارے لو برڈ فینسیئرز ہیں، بریڈرز ہیں، ٹریڈرز ہیں جو کہ ویڈیوز نہیں بنا سکتے، جو کہ گفتگو نہیں کر سکتے، تو وہ ایگریکلچر کو کیسے پروموٹ کریں؟ میرے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں، اس لنک کو دنیا کے ساتھ شیئر کریں، واٹس ایپ گروپس میں گھمائیں۔ جتنے لوگ میری ویڈیوز اور سینئرز کی ویڈیوز کو دیکھیں گے دوبارہ وہ شوق بحال ہوگا۔ لیکن یہ میں وعدہ کرتا ہوں کہ اللہ کے فضل و کرم سے جب یہ کام پرواز پکڑے گا، اس دفعہ ہم نے کنٹرول کرنا ہے۔ برڈز کو اوور پرائس نہیں بکنے دینے، آرٹیفیشل قیمتوں پہ اس کا ہائپ کریٹ نہیں کرنا، یہ ریئلسٹک قیمتوں پہ بکے، انٹرنیشنل ریٹس کے حساب سے۔ باقی باتیں بعد میں۔ اگر آپ کو لگتا ہے کہ میرے اس عمل سے بہتری آئے گی، کامنٹس میں ضرور اپنا رائے شیئر کیجئے۔